बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलाम वालेकुम के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में आपके लिए कुरान पाक की ऐसी 2 आयत का वजीफा लेकर आया हूं कि अगर आप इन आयत के इस वजीफे को सच्चे दिल के साथ कर लें और इन आयत के वजीफे को अपना मामूल बना लें तो पूरी जिंदगी में ना तो आपको कोई नुकसान पहुंचा सकेगा और ना ही अल्लाह की जानिब से आपको तंगदस्ती का सामना होगा। पूरी दुनिया के लोग ये चाहेंगे कि आपको नुकसान पहुंचाएं और पूरी दुनिया के लोग ये चाहेंगे कि आप भूखे मर जाएं। पूरे जहां के लोग मिलकर आपको जलील करना चाहें तो इन आयत की ऐसी बरकत है कि आपको ना तो कोई नुकसान पहुंचा सकेगा और ना ही आपको कोई जलील कर सकेगा और ना आपको भूखा मार सकेगा। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आप सिर्फ इन आयत को 3 मरतबा पढ़ें तो आपके रास्ते की तमाम मुश्किलात इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी। जिन आयत का ये वजीफा है बहुत ही मुबारक आयत है। इन आयत के फजाइल और बरकत क्या हैं, अहादीस की रोशनी में आपको बताऊंगा और आपने इन आयत के वजीफे को कैसे करना है मुकम्मल तरीका भी आपको बताऊंगा। बस आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और गौर और तवज्जो से आखिर तक देखना है। प्यारे भाइयों, आज का ये वजीफा जो आपके लिए पेश किया जा रहा है, ये वजीफा सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत का वजीफा है। अमन रसूल से सूरत के खत्म तक ये 2 आयत हैं, बहुत ही मुबारक और बाबरकत आयत हैं। सैयदना हुज़ैफा बिन यमान रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे सूरह बकरा की ये आखिरी आयत अर्श के नीचे खजाने से दी गई हैं। इन जैसी आयत ना पहले किसी को मिली हैं और ना बाद में किसी को मिलेंगी। बरिवायत सुनने निसाई। एक दूसरी रिवायत में सैयदना अब्दुल्लाह बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई तो 3 चीजें दी गईं। नंबर 1 5 नमाजें, नंबर 2 सूरह बकरा की आखिरी आयत और नंबर 3 शिर्क के सिवा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की मुआफी। बरिवायत सही मुस्लिम। प्यारे भाई और मेरी बहनों, आप खुद ही सोच लें कि इन मुबारक आयत का जो वजीफा है वो कैसा बाबरकत होगा। इन आयत के अंदर रहमत का समंदर मौजूद है, इन आयत के अंदर परेशानियों का हल मौजूद है, इन आयत में बड़ी बरकत है। प्यारे भाइयों, इससे पहले कि आपको आज का खास और लाजवाब वजीफे के बारे में बताऊं, आपको एक सच्चा वाकया सुनाते हैं। इन 2 आयत के वजीफे में अल्लाह ताला ने क्या तासीर रखी है और इस वजीफे की ताकत क्या है। याद रहे कि ये वाकया हमारी एक बहन ने हमारे साथ ईमेल के जरिए शेयर किया है और उनकी ये ख्वाहिश है कि इस वजीफे को ज्यादा से ज्यादा आम किया जाए ताकि हर कोई अपने माली मसाइल को इस वजीफे के जरिए अल्लाह की जात से हल करवा सके। प्यारे भाइयों, वाकई की जानिब बढ़ने से पहले आपसे भी गुजारिश है कि इस कार्य खैर में हिस्सा डालने के लिए हमारे इस वीडियो को अपने तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स पर अपने दोस्तों और चाहने वालों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस वजीफे से इस्तेफादा कर सकें। उस ईमेल में हमारी उस बहन ने सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत के वजीफे के बारे में यूं बताया कि मेरे खाविन की कनाडा में अच्छी नौकरी थी, हमारा गुजर बसर बहुत ही अच्छा चल रहा था, मगर अचानक से मेरे शौहर की नौकरी खत्म हो गई, वो पाकिस्तान आ गए। 6-7 माह तो हमारा गुजर बसर चलता रहा जैसा कि हमने कुछ सेविंग कर रखी थी, मगर जब सेविंग भी खत्म हो गई तो नौबत यहाँ तक आ गई कि मैंने अपनी ज्वेलरी को फरोख्त करके घर के अखराजात चलाना शुरू कर दिए। और एक लम्हा ऐसा भी आया कि बच्चों के स्कूलों की फीस देने के लिए भी पास वसाइल ना थे। एक जॉबलेस इंसान ये फीलिंग्स अच्छी तरह जान सकता है कि जब अखराजात कंट्रोल ना हो रहे हों और नौकरी भी ना हो तो इंसान पर क्या गुजरती है और कितनी परेशानी नाजिल होती है। इंसान टेंशन और डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। वो कहती हैं कि मैंने यूट्यूब पर काफ़ी वज़ाइफ देखे लेकिन मेरा दिल सूरह बकरा की आखिरी आयत के वजीफे पर अटक गया और मैं इस वीडियो को बार बार देखती और सुनती रही और आखिरकार मैंने सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत वाला अमल करना शुरू कर दिया।
مجھے اللہ کی ذات پر مکمل یقین تھا کہ یہ عمل کرنے سے اللہ میرے لیے اور میری فیملی کے لیے اللہ تعالیٰ ضرور آسانیاں پیدا فرما دیں گے۔ وہ مزید لکھتے ہیں کہ جیسے ہی میں نے یہ عمل شروع کیا تو اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ 33 دنوں کے بعد میرے شوہر کو ہمارے گھر کے ایڈریس پر دوبارہ اس کمپنی کا لیٹر ملا اور انہوں نے دوبارہ اپلائی کیا اور دوبارہ میرے شوہر کی نوکری بحال ہو گئی۔ یقین مانی ہمارے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ شوہر کی نوکری لگ جائے گی۔ ہماری غربت کا وہ لمحہ تھا جس میں ہمیں اپنوں نے بھی چھوڑ ڈالا تھا، انہوں نے بھی ساتھ نہ دیا، کسی نے قرض تک نہ دیا۔ اس وقت ہمیں احساس ہوا دنیا والوں سے نہ مانگو تو وہ خوش ہوتے ہیں اور اگر مانگ لو تو ناراض ہو جاتے ہیں، اور اس کے برعکس ایسی بھی ایک عدالت ہے جو میرا اللہ کی عدالت ہے، جس سے مانگو تو وہ خوش ہوتا ہے اور نہ مانگو تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ آئیے اب آپ کو ان 2 آیات کا وظیفہ بھی اس بہن کی زبانی بتاتے ہیں کہ ان 2 آیات کے وظیفے کا طریقہ کیا ہے۔ اس کا طریقہ اس بہن کی زبانی ملاحظہ فرمائیے۔ وہ لکھتی ہیں کہ جو بھی بہن بھائی غربت سے 2-4 ہوں، پریشانیوں نے ان کو گھیر رکھا ہو، ان کو چاہیے کہ ہر نماز کے بعد لگاتار 30 دن تک سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ پڑھ کر اللہ کے حضور اپنے حالات کی بہتری کے لیے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ چند ہی دنوں میں اگر روزگار کا مسئلہ ہے تو روزگار لگ جائے گا، اور اگر بزنس چلتے چلتے رک گیا ہے تو بزنس اللہ کے حکم سے چل پڑے گا۔ مزید لکھتی ہیں کہ میں نے، میرے بچوں اور شوہر نے نماز کی پابندی کے ساتھ سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کا عمل کرنا شروع کیا تو 1 مہینہ ہی گزرا تھا کہ اللہ نے پھر ایسا سبب بنا ڈالا کہ ایک دم سے سب کچھ تبدیل ہو کر رہ گیا۔ پھر اللہ نے میرے خاوند کو اسی مقام پر کھڑا کیا جس مقام پر وہ پہلے تھے۔ الحمدللہ اب اس کا کرم ہے کہ ہم خوشی خوشی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ہم نے ابھی بھی اس عمل کو چھوڑا نہیں بلکہ اس کو ہم نے اپنا معمول بنا رکھا ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ میں نے جس کو بھی یہ عمل بتایا الحمدللہ اس کو بہت فائدہ حاصل ہوا۔ آپ خود بھی اس عمل کو کریں اور اپنے پیاروں کو بھی اس عمل کے بارے میں بتائیں۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، وظیفے کا طریقہ بہت ہی آسان ہے۔ وظیفے کا مکمل طریقہ ایک بار پھر آپ کے لیے دوبارہ دہرائے دیتے ہیں۔ آپ نے ہر نماز کے بعد سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے۔ اس کی قید کوئی نہیں بتلائی گئی کہ کتنی مرتبہ پڑھنا ہے، اس لیے آپ 1، 3، 5 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں جیسے آپ کو آسانی ہو۔ اور اس وظیفے کی اہم بات یہ ہے کہ اس وظیفے کو گھر کے ہر فرد نے کرنا ہے۔ کسی ایک فرد کا اس وظیفے کو کر لینا کافی نہیں ہوگا، اس میں گھر کے تمام بالغ افراد شامل ہوں گے۔ بچوں کے لیے اس وظیفے کا کرنا ضروری نہیں ہے، اس لیے یہ خیال رہے کہ گھر کے تمام بالغ افراد نماز کی بھی پابندی کریں اور نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ اس وظیفے کو باقاعدگی کے ساتھ اپنے معمولات میں شامل کریں۔ یقین جانیے کہ آپ کو بھی ایسا ہی فائدہ ہوگا، بلکہ جو بھی آپ اللہ سے مانگیں گے آپ کو وہ ملے گا۔ بس وظیفے کو اللہ کی ذات پر کامل یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں۔